अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सही मायने में सोचते थे कि ये मुसलमान आज़ाद हों और इनकी हुकूमत आज़ाद रहे। ये इलाका सरहद से आधे दिन की दूरी पर था। अली बिन सुफियान ने वहां अपने जासूस भेज रखे थे, जो महज मुखबिर नहीं थे, तजुर्बेकार लड़ाके और छापामार कमांडो भी थे। ये मुसलमान अस्करी नौइयत का खजाना और बड़ी करामत जंगी कुव्वत थे। हालांकि उनकी तादाद बामुश्किल 5,000 थी। उन्हें छोड़कर सूडान के पास हबसी रह जाते थे, जिनके यहाँ कोई अस्करी तारीख और जंगी रिवायत नहीं थी। वो मुलाजिमों की हैसियत से लड़ते थे। मैदान जंग में उनका रवैया ये होता था कि उनके दुश्मन के पांव उखड़ने लगे तो शेर हो जाते थे, और अगर दुश्मन का दबाव बढ़ जाए तो लोमड़ियों की तरह पीछे लड़ते हुए पीछे भागने लगते थे। और उनके ट्रेनिंग के लिए मसीही यहूदी पहुंच गए थे, या मिस्री फौज के 2-3 गद्दार सालार जरो जवाहरात के लालच में सूडान चले गए थे। मसीही यहूदी और उनके मिस्री सालारों की बदौलत सूडान की फौज में कुछ अहलियत पैदा हो गई थी। यही वजह थी कि सूडानी हुकूमत मिस्र पर खुला हमला करने से घबराती थी, और यही वजह थी कि वो मुसलमानों को अपनी फौज में शामिल करने की कोशिश कर रहे थे। मसीही यहूदी मशीर जानते थे कि 50,000 हबसियों की निस्बत 5,000 मुसलमान काफी है। अली बिन सुफियान को इत्तला मिली कि मुसलमानों के सूडानी इलाके में ये वाकया हुआ है कि सूडान के कैद खाने के एक सिपाही ने सूडानी फौज के कमांडर को कत्ल कर दिया और मुसलमानों के इलाके में पनाह ले ली है। ये खबर लाने वाले जासूस ने अली बिन सुफियान को पूरा वाकया सुनाया। उसने इस सिपाही से तस्दीक कर ली थी। सिपाही से उसने ये भी मालूम कर लिया था कैद खाने में इसहाक नाम का कमांडर जिंदा है, और उसे इस मकसद के लिए तैयार करने के लिए कैद खाने में अजियतों का निशाना बनाया जा रहा है कि वो मुसलमानों को सूडान का वफादार बना दे। जासूस ने यह भी बताया कि इस इलाके पर इसहाक का अशर व रसूख है। ये जरूरी मालूम होता है कि इसहाक को कैद खाने से रिहा कराया जाए। अली बिन सुफियान ने जासूस से पूरी रिपोर्ट लेकर मिस्र के कायम मकाम अमीरुल आदिल से कहा, आप जानते हैं कि कैद खानों में कैसा कैसा तशद्दुद किया जाता है। हम भी तशद्दुद करते हैं, पत्थर भी बोल पड़ते हैं। कहीं ऐसा न हो कि सूडानियों के रंग में रंग जाए इसहाक। ये भी मालूम हुआ है कि हमारे 2-3 और मुसलमान कमांडर कैद खाने में हैं। तब पर जुल्म तशद्दुद किया जा रहा है। मैं तो यहाँ तक मशवरा देने को तैयार हूँ कि अपने कुछ छापामार मुसलमानों के इलाके में भेज दिया जाए। मुझे शक हो रहा है कि अपने कमांडर के कत्ल का इंतकाम लेने के लिए सूडानी फौज मुसलमानों पर हमला कर देगी। अलादिल ने कहा, दूसरे मुल्क में छापामार भेजने के लिए हमें हर पहलू पर गौर करना पड़ेगा। इसका नतीजा खुली जंग भी हो सकती है। अली बिन सुफियान ने कहा, हमारे पास गौर करने के लिए वक्त नहीं है। हमें फौरन ये काम करना होगा। किसी ज़हीन कासिद को पैगाम देकर मोहतरम सुल्तान की तरफ भेजा जाए और उनसे हुक्म लिया जाए, और दूसरी ये कि खुद सूडान में दाखिल होकर मुसलमानों के इलाके में चला जाऊं। वहां के हालात का जायजा लेना जरूरी है। स्याह खाका सिर्फ मेरी आंख देख सकती है। हो सकता है वहां फौज हमला न करे। वहां मसीही मौजूद हैं, वो मुसलमानों को तौहम परस्त बनाते चले जाएंगे या तौहम परस्ती में मुब्तला कर देंगे। उनके अकीदों का रुख फेर सकते हैं। मस्जिदों में अपने मौलवी भेजकर लोगों को गुमराह कर सकते हैं। वो ऐसी चालें मिस्र के अंदर आकर भी कर चुके हैं। मुझे यही डर है कि मुसलमानों के अकीदे और मिल्ली जज्बे पर हमला होगा। आप जानते हैं कि हमारी कौम में ये खामी है कि दुश्मन की जज्बाती और हैमानी बातों में जल्दी आ जाते हैं। दुश्मन देख चुका है कि मुसलमान को मैदान जंग में मारना आसान नहीं। अकीदों और नजरियों की मुआरकी आराई में दुश्मन ऐसे हथियार इस्तेमाल करता है कि मुसलमान ढेर हो जाते हैं। अगर आप इजाजत दें तो मैं वहां चला जाऊं और आप अभी एक कासिद सुल्तान मोहतरम की तरफ रवाना कर दें। आपकी गैर हाजिरी में आपकी जिम्मेदारियां कौन संभालेगा? अली बिन सुफियान से पूछा गया तो गयास बलबीस उसने कहा, उसके साथ मेरा एक माउन जायदीन रहेगा। आपको मेरी गैर हाजिरी महसूस नहीं होगी। अलादिल ने कहा, बहुत बुरी तरह महसूस होगी। आप दुश्मन के मुल्क में जा रहे हैं। अगर वापिस न आ सके तो मिस्र अंधा और बहरा हो जाएगा। अली बिन सुफियान ने मुस्कुरा कर कहा, मैं ना हुआ तो कौम मर नहीं जाएगी। अफराद कौमों की खातिर मरते रहें तो मैं जिंदा रहते हुए भी कुछ नहीं कर सकता, या कौम जिंदा रहती है तो भी वो बेकार हो जाएगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ये सोच रहे होंगे कि मारे गए तो कौम तबाह हो जाएगी, तो वो घर बैठ जाते और सल्तनत इस्लामिया पर मसीही यहूदी हाथ साफ कर जाएंगे। मुझे सुल्तान का ये असूल बहुत पसंद है
وہ کہا کرتے ہیں کہ دشمن کا انتظار گھر بیٹھ کر نہ کرو، اس پر نظر رکھو۔ وہ تیاری کی حالت میں ہو تو اس کے پہلو یا عقب میں چلے جاؤ۔ میں اسی اصول پر سوڈان جا رہا ہوں۔ دشمن نے مسلمانوں کے علاقے میں کامیابی حاصل کر لی۔ العادل نے کہا آپ چلے جائیے، یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ احتیاط لازمی ہے، میں سلطان کو ہم پیغام لکھ کر بھیج دوں گا۔ علی بن سفیان سوڈان میں داخل ہونے کی تیاری کرنے چلے گئے۔ العادل نے کاتب کو بلایا اور سلطان ایوبی کے نام پیغام لکھوانے لگے۔ انہوں نے سوڈان سے مسلمانوں کے علاقے کی اطلاع تفصیل سے لکھوائی۔ یہ بھی لکھوایا کہ یہ پیغام آپ تک پہنچنے سے پہلے علی بن سفیان سوڈان میں جا چکا ہوگا۔ العادل نے علی بن سفیان کے مشورے بھی لکھوائے اور سلطان صلاح الدین ایوبی سے پوچھا کہ کیا کرنا چاہیے۔ قاصد کو پیغام دے کر العادل نے اسے کہا کہ اسے ہر چوکی سے گھوڑا بدلنا ہے اور گھوڑے کی رفتار کسی بھی حالت میں سست نہیں ہوگی۔ کھانا پینا دوڑتے گھوڑے پر ہوگا۔ اگر راستے میں دشمن کے چھاپا ماروں کا خطرہ ہوا تو قاصد پیغام ضائع کر دے گا۔ ان ہدایت کے ساتھ قاصد کو روانہ کر دیا گیا۔ عمر درویش شہر سے بہت دور نکل گیا تھا، اس کے ارد گرد کوئی آبادی نہیں تھی۔ سورج ڈوب رہا تھا۔ عمرو رات کے قیام کے لیے کوئی موزوں جگہ دیکھ رہے تھے۔ دور اسے درخت نظر آئے جہاں پانی بھی ہو سکتا تھا، لیکن اس کے پاس پانی کا ذخیرہ موجود تھا۔ اونٹوں کو پانی کی ضرورت نہیں تھی، وہ نخلستان سے دور قیام کرنا چاہتا تھا تاکہ صحرائی ڈاکوؤں سے بچا رہے۔ اس کے ساتھ عاشی تھی جو سیاہ برقعے میں مستور تھی، ایک قیمتی لڑکی تھی۔ اگر کوئی ڈاکو کی نظر پڑ جاتی تو اس کا بچنا ناممکن تھا۔ اسے ایک جگہ نظر آ گئی، اس نے اونٹ روکے اور وہیں خیمہ گاڑ دیا۔ اسے 2 شتر سوار اپنی طرف آتے نظر آئے، شتر کہتے ہیں اونٹ کو۔ عاشی کو اس نے خیمے میں بھیج کر پردے گرا دیے اور خود باہر کھڑا ہو گیا۔ اس کے چغے میں تلوار چھپی ہوئی تھی، خنجر بھی تھا اور خیمے میں وہ کمانے اور بہت سے تیر بھی تھے۔ شتر سواروں کو اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ سوچنے لگا یہ ڈاکو ہوئے تو کیا وہ ان کا مقابلہ کر سکے گا؟ اسے یہ اطمینان تھا کہ عاشی صرف دل بہلانے والی لڑکی نہیں، وہ لڑ بھی سکتی ہے۔ تیر اندازی کی بھی اسے تربیت حاصل تھی۔ وہ مسیحی یہودیوں کی تیار کی ہوئی تخریب کار لڑکی تھی، جاسوس تھی۔ شتر سوار آ رہے تھے۔ عمر درویش نے منہ انہی کی طرف رکھا اور عاشی سے کہا کمان میں تیر ڈال لو، اگر یہ ڈاکو نکلے تو پردے کے پیچھے سے تیر چلا دینا۔ شتر سوار خیمے کے قریب آ کر رکے۔ ایک نے اونٹ کی پیٹھ سے ہی پوچھا تم کون ہو، کہاں جا رہے ہو؟ عمر درویش نے ہاتھ آسمان کی طرف کر کے جھومتی ہوئی آواز میں کہا جس کے سینے میں آسمان کا پیغام ہو اس کی کوئی منزل نہیں ہوتی۔ میں کون ہوں مجھے بھی معلوم نہیں، کبھی کچھ ہوا کرتا تھا، آسمان سے ایک پیغام آیا، میرے سینے میں اتر گیا، ذہن سے یہ نکل گیا کہ میں کون ہوں، میں کہاں جا رہا ہوں۔ میرے سینے میں جو روشنی اتر آئی ہے وہ بتا سکتی ہے اس میں میرے ارادوں کا کوئی دخل نہیں۔ میں آگے جا رہا تھا، صبح کو شاید پیچھے کو چل پڑوں۔ دونوں اونٹوں سے اتر آئے۔ ایک نے کہا آپ تو کوئی ولی معلوم ہوتے ہیں، ہم دونوں مسلمان ہیں، کیا آپ غیب کی خبر دے سکتے ہیں؟ ہم گنہگاروں کو سیدھا راستہ دکھا سکتے ہیں، غیب کا علم تو صرف اللہ ہے۔ عمر درویش نے کہا میں بھی مسلمان ہوں۔ عمر درویش پر وعظ کی کیفیت آ گئی، تم بھی مسلمان ہو، مجھے تمہاری تباہی تقریباً نظر آ رہی ہے۔ میں بھی تمہاری طرح پوچھتا پھرتا تھا کہ سیدھا راستہ کون سا ہے، کسی کو معلوم نہیں تھا۔ خون میں ڈوبی ہوئی لاشوں میں مجھے سبز رنگ کا ایک چگا اور اس میں سفید داڑھی والا ایک انسان کھڑا نظر آیا۔ اس نے مجھے لاشوں سے اٹھایا اور سیدھا راستہ دکھایا، پھر وہ لاشوں کے خون میں غائب ہو گیا۔ تم پہاڑوں میں رہتے ہو تو صحراؤں میں چلے جاؤ، مصر کا نام دل سے اتار دو، وہ فرعونوں کا ملک ہے، وہاں جو بادشاہ آتا ہے اسے مصر کی مٹی اور وہاں کی ہوا فرعون بنا دیتی ہے۔ اب تو وہاں کا بادشاہ صلاح الدین ایوبی ہے۔ ایک شتر سوار نے کہا وہ پکا مسلمان ہے، اس کا نام مسلمان جیسا ہے۔ عمر درویش نے ایسے لہجے میں کہا جیسے خواب میں بول رہا ہو، وہی تمہاری تباہی لا رہا ہے۔ تم جس مٹی سے پیدا ہوئے ہو اس کی عزت پر خون بہاؤ،
तुम सूडान के बेटे हो। शुत्र सवार ने कहा, मगर सूडान का बादशाह काफिर है, अगर मुसलमान हो जाएगा वो पूरा गिरोह मुसलमान हो जाएगा। उमर दरवेश ने कहा, वो मुसलमान